आला हजरत बरेलवी ने दुरूद शरीफ के मसला में हदीसें जो नकल की हैं उनमें पहली हदीस ये है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फ़इन्ना लिल्लाहि मलकन आताहुल्लाहु इस्मा जमीइल खलाइक कुल्लिहा, कि अल्लाह ताला का एक फरिश्ता है जिसको अल्लाह ने पूरी मखलूक की आवाज सुनने की ताकत दी है और वो रसूलुल्लाह के सामने खड़ा है। दूसरी रिवायत सैयदना सिद्दीक़ अकबर से आला हज़रत ने नकल किया है कि नबी अलैहिस्सलाम ने खुद फरमाया कि अक्सरुस सलात अलैया। ये मुझे आज तक समझ नहीं आई कि दुरूद शरीफ पढ़ते हुए फिर कहना पड़ता है खतीबों को कि पढ़े। मेरे आका ने जब खुद फरमा दिया कि मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ो, फ़इन्नल्लाह ताला वक्कल ली मलकन इंदा कब्री, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक फरिश्ता मुकर्रर फरमाया है मेरी कब्र अनवर के पास। फ़ैज़ा सल्ला अलैया रजुलुम मिन उम्मती काल ली ज़ालिकल मलको या मुहम्मदो इन्ना फुलान अब्न फुलानिन युसल्ली सलाता युसल्ली अलैका सलाता बिस्साअ। हुजूर ने फरमाया जदों भी कोई मेरा उम्मती दुरूद शरीफ पढ़ता है तो फरिश्ता कहता है या रसूल अल्लाह अभी अभी फलां जो है ना बंदा फलां दा पुत्र उन्हें तुहाडे ते दुरूद पढ़िया। ते फिर इस तो बाद कि मेरा नाम ही आवे ते मेरे प्यो दा नाम आवे ते वो भी हुजूर दे सामने आवे, वो भी फरिश्ता बोले, हद हो गई तुहाडे वाली कि तुसी मुड़ मुड़ कहना पड़ा। बड़ा मैं इस गल दा वैसे ही बड़ा परेशान रहा कि रोज दसना पैंदा उच्चा पढ़ो नीवा पढ़ो वो की होए जरा दब के पढ़ो। तुहानू अजे तक समझ कोई नहीं आ रही भी हुजूर नाल प्यार करन दा की तरीका है। उच्चा पढ़ो सारे दुरूद शरीफ। ऊंचा ऊंचा अजय कोई नहीं, ऊंचा ऊंचा शोर दो और पढ़ो। तवज्जो। आला हजरत बरेलवी फतावा रिजवी जेडे शेर नकल कीते ना शेर इन्हां उत्ते एक अलहदा PhD हो सकती। मेरे को टाइम होवे तो मैं तो सारे काम कर लवां लेकिन मेरे को टाइम नहीं। हाँ यानी आला हजरत फतावे में शेर नहीं नकल होंदे लेकिन आला हजरत बरेलवी इहदे बाद जेड़ा शेर नकल कीता है ना बंदा सही होवे तो नचन लग पैंदा है। वो शेर है वे कि जामी दे हम दर आरजू ए कासिद आखिर बाज गो दर मजलिसे आ नाज़नीन हरफे गर अज़बी रवद। एदा माना में कि ए ओ फरिश्ते जेड़े तुसी खड़े हो हुजूर दे सामने मैं तुहाडे ते कुर्बान होवां मैं जान दे देवां मैनू दसो ते सही मेरा भी ना कदी पेश कीता ने हुजूर दी बारगाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह तुहाडी ज़बान विचों कदी मेरा नाम ही गुजर के हुजूर तक गया और मैं कुर्बान होवां तेरे ते दस ते सही नजर तो कितनी अजीब गल है। क्यों मैं जान कुर्बान तेरे। तवज्जो। ये आला हजरत बरेलवी दा एक ज़ौक है। आला हजरत बरेलवी दलाइलुल खैरात शरीफ दे बारे फतावा रिजवी च लिखिया जिन्हों लोग शिरक बिदत कहते हैं उत्थे आला हजरत बरेलवी एक शेर लिखिया फिर और मैं अरब अजम शरकन गरबन हर जगह दलाइलुल खैरात शरीफ पढ़ी जाती है और बाज लोगों को हजम नहीं होती कि ये दुरूद शरीफ पढ़ना हुजूर पर बिदत है। आला हजरत बरेलवी के बाद एक शेर लिखिया फरमाया कि मा फशानद नूर व साग आऊ आऊ कुनद
ہر کسے بر خلقت خود می دنت. آلہ حضرت فرماندے نے انجی یہ 14ویں رات دا چند چڑھے ہوئے تے نور برسا رہے ہوئے تے تھلو کتا آؤ آؤ کر رہے ہوئے. آلہ حضرت فرماندے نے کتا اس تو علاوہ کر بھی کی سکتا. یہ دے ہوتے حضرت یہ کہلا ہے جا پی ایچ ڈی. آلہ حضرت بریلوی جو کچھ شعر نقل کیتے نا اپنے فتاوے دے وچ، ہاں جی وہ ایک علیحدہ سسٹم ہے. آپ نے ایک حدیث نقل کی تھی نا، حسین منی وانا من الحسین احب اللہ من احب حسینا حسین سبت من الاسباط. اس تو بعد اعلی حضرت ادھے تے تبصرہ ایک کیتا، فرمایا کہ محبوب دا ذکر بندہ چاہتا ہے بار بار اپنی زبان دے لیا. فرمایا ایک واری کافی سی حسین منی، پھر حضور ضمیرہ کیوں نہیں لٹائیاں حسین منی و انا منہ، تے بار بار حسین دا نام کیوں لیا؟ سمجھ آئی نا بات. پھر اعلیٰ حضرت کیا کہ جس نال محبت ہوئے نا بندہ ہونا کہ بار بار او دا نام میری زبان تے آوے، ضمیر کیوں آوے. پھر اتنے اعلیٰ حضرت ایک شعر نقل کیتا، اعلیٰ حضرت دا ذوق ویکھو. اعلیٰ حضرت فرماندے ہیں یا ذبیات القائے قلنا لنا الیلا یمن کننا ام لیلا من البشری. سمجھ جنگل دیاں ہرنیاں ویکھیاں مجنوں تے کہن لگا اوئے دسو تے صحیح لیلا انساناں وچوں یا لیلا تواڈے وچوں. اعلیٰ حضرت فرماندے ہیں ایک ضمیر کافی سی. یا ذبیات القائے قلنا لنا الیلا یمن کننا ام ہی من البشری ہونا چاہیے سی. ایک باری لیلا دا ذکر آ جے گیا، پھر دوبارہ ام لیلا من البشری. اعلیٰ حضرت فرماندے ہیں جدے نال پیار ہوئے نا اوتے ضمیراں نہیں لٹائیاں جاندیاں، پھر بار بار دا نام لیا جاندا. تے تسی میں اج تک یہ نہیں سمجھ آئی کہ بندہ کسی نو کہے جی درود شریف پڑھو یار. گل تے مک جائے جدے نال پیار ہوے انہوں کہ ایک باری مولانا کہندے ہو تے ساری رات ہی اسی پڑھتے رہاں گے الصلوۃ والسلام. توجہ، میرا ایک شاگرد گیا عمرے تے، انہیں ترکی نو سنایا اعلیٰ حضرت بریلوی دا خطبہ تے ترکی نچن لگ گیا. وہ کہنے لگا میں تو نہیں پتہ ہے کدھا ہے. انہیں جدو کیا نا امام احمد رضا بریلوی دا کہنا ہوا ظالمو اج تک تسی سانو دسے بھی نہیں اے جو بندہ خطبہ. ہاں جی اسا تے دسیا وی سانو منو، سانو کنے مرنے. ہاں جی اسی دستے رہے سانو منو. میں بڑا علامہ، مینوں پاویں قرآن مجید دی سورہ فاتح دی ترکیب بھی نہ آندی ہوے تے میں ایسے ایویں علامے بن گئے اپنے وڈیاں دیاں چوریاں وڈے دیاں نال کر کے تے اپنی عزتاں سانو بنانیاں چاہیے سن کہ ساڈے وڈیاں اے لکھیا، اعلیٰ حضرت بریلوی اے لکھیا، مجدد صاحب نے اے لکھیا، داتا صاحب نے اے لکھیا، چلدیاں صدیق اکبر نے حضور دی عزت تے تعظیم کی. ہاں جی تے اے جڑا نا رسم چھڈ دیو کہ خطیباں نو دوبارہ کرنا پاوے کہ اچا درود شریف پڑھو. اج بھی تسی اچا کوئی نہیں پڑھیا، اچا پڑھو سارے. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين.